की इत्तिबा करो जो नबी के साथ साथ है। अच्छा नबी की कैफियत है क्या, नबी की मंजिलत है क्या, नबी की अजमत है क्या? खुदा के कसम अब नबी की अब दीगर अंबिया की कैफियत सुनिए और मेरे नबी की क्या कैफियत हो सुनिए। कहने लगा सूरह नाम में वहां पे नबी साहब व याकूबा कुल्लन हदैना हुमन व हदैना मिन क़ब्ल व मिन ज़ुर्रिय्यति दाऊदा व सुलैमाना व अय्यूबा व यूसुफा व मूसा व हारूना व कज़ालिका नज़ील मुहसिनीन व ज़करिया व यहया व ईसा व इल्यासा व कुल्लुम मिन सालिहीन व इस्माईला व यसा व यूसा व लूतन व कुल्लुम फज़लना अला अलमीन व आबाही व ज़ुर्रिय्यतिही व इख़वानिही व तबैनाहुम व हदैनाहुम इला सिरातिन मुस्तक़ीम। क्या कहने लगा अल्लाह, देखो हमने नूह की हिदायत की, हमने इब्राहिम की हिदायत की, हमने इस्माइल की हिदायत की, हमने यहया की हिदायत की, हमने ज़करिया की हिदायत की। बतलाना क्या चाहता हूँ नबी की कैफियत क्या है, दीगर अंबिया की कैफियत। 18 नबियों का इस आयत में तज़किरा करता है और तज़किरा करने के बाद क्या देखो हमने इन सब की हिदायत की और इनकी कैफियत ये है हादा इला सिरातिन मुस्तक़ीम। ये सारे के सारे नबी सिरात मुस्तक़ीम की तरफ हैं और मेरे नबी की कल यासीन वल कुरानिल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन अला सिरातिन मुस्तक़ीम। ऐ मेरा सैयद और सरदार आप सिरातल मुस्तक़ीम पर हैं, सारे नबी सिरातल मुस्तक़ीम की तरफ है, मेरा नबी सिरातल मुस्तक़ीम पर है। थोड़ा तो बोलिए 18 नबियों का तज़किरा किया, क्या कहा सिरातल मुस्तक़ीम की तरफ है, मैं घर की तरफ हूँ। अभी मैं उस मंदिर पे नहीं पहुंचाऊं कि घर में आ जाऊं, घर पर आ जाऊं, मैं घर की तरफ हूँ, मैं घर पर हूँ। बात अलग अलग है। 18 अंबिया के लिए कहते हैं ये सारे के सारे दीगर अंबिया क्या कह रहा है सिरातल मुस्तक़ीम की तरफ है, मेरे नबी के लिए कहता है सिरातल हाला सिरातुल मुस्तक़ीम, सिरातल मुस्तक़ीम पर है। तो क्या ख्याल है अब्दुल मोहम्मद के साथ ईमान लाया, क्या वो सिरातल मुस्तक़ीम पर नहीं होगा? खुदा का इसी बात को सूरह माजिद में कहता है ज़रबल्लाहु मसलन रजुलैन, अल्लाह दो मर्दों की मिसाल देगा, कौन जबर हल यस्तवी हुआ वमन यामुरुहुम बिल अद्ल व अला सिरातिल मुस्तक़ीम। देखो वो दो मर्द ऐसे हैं कि जो लोगों के दरमियान अदल कायम करते हैं और वो दोनों सिरातल मुस्तक़ीम पर हैं। वो दोनों मर्द सिरातल मुस्तक़ीम पर है। सूरह यासीन ने बताया पहला मर्द मेरा नबी है, अल्लाह जाने वो दूसरा मर्द कौन है। और मुसलमानों के पहले खलीफा हजरत अबू बकर ने यही रसूल से सवाल किया, या रसूल अल्लाह वो दूसरा मर्द कौन है जो आपके साथ सिरातल मुस्तक़ीम पर है? अभी कहना था अली सामने से आए, एक मर्द रसूल ने एबा के दामन को बुलंद किया, हाथों में बुलंद किया, वल्लाहि हाज़र रजुल अला सिरातिल मुस्तक़ीम। आए अबू बकर यही वो मर्द है जो मेरे साथ सिरातल मुस्तक़ीम है। दो मर्द ऐसे हैं जो अदल कायम करते हैं और दोनों के दोनों सिरातल मुस्तक़ीम पर। क्या कैफियत है मेरे नबी की, दीगर अंबिया की कैफियत क्या है और मेरे नबी की कैफियत क्या है? 1,23,999 अंबिया सिरातल मुस्तक़ीम की तरफ इला सिरातिल मुस्तक़ीम और मेरे नबी के अला सिरातिल मुस्तक़ीम, सिरातल मुस्तक़ीम पर। अच्छा दीगर अंबिया की उम्मत भी मौजूद है, आज जनाब मूसा की उम्मत भी मौजूद है और हज़रत ईसा की उम्मत मौजूद है और मेरे नबी की उम्मत हमारे सामने तशरीफ़ फरमा और तमाम फैले हुए हैं 54 ममालिक में, मुसलमान पूरी दुनिया में बहरहाल। अच्छा सब अक्सरियत किसकी ज़्यादा है? अक्सरियत किस नबी की उम्मत की ज़्यादा है? भाई बोलिए, मैं सवाल कर रहा हूँ आपसे। जनाब ईसा ना कितना बड़ा नबी है, कितना बड़ा नबी है ना? कितनी उम्मती, इतनी उम्मती जानते हो ईसा में मेरे नबी में क्या फर्क है? कैफियत क्या है ईसा की, कैफियत क्या है मेरे नबी की? एक मर्दा कहता है बिस्मिल्लाह सूरह माइदा में आयत नंबर 1 बिस्मिल्लाह रहमान रहीम में नबी ने कहा है कि पहले में फतन सफीहा फतकुना तैरे बेइज़नी व तुबरिउल अकमा वल अबरसा बेइज़नी व तुबरिउल मौता बेइज़नी। नौजवानों के लिए पढ़ रहा हूँ। क्या कहा? ईसा की कैफियत क्या, मेरे नबी की कैफियत क्या, फर्क क्या है? ईसा में मेरे नबी वही तखलुक़ु मिन अत्तीन कहा है कि तैरे में ईसा सबको याद करो कि जब तुम मेरी इजाज़त लेते थे, मेरी इजाज़त लेने के बाद मट्टी से परिंदे का पुतला बनाते थे,
اور پھر میری اجازت دیتے تھے فتح کا فیہا بیرونی، اور میری اجازت دینے کے بعد تم اس میں پھونک مارتے تھے، جیسے ہی تم اس میں پھونک مارتے تھے وہ پرندہ بنتا تھا اور اڑ جاتا تھا۔ یعنی اتنا بڑا نبی، اجازت دی، پرندے کا پتلا بنایا مٹی سے، پھر اللہ سے اجازت مانگی تو اس نے روح پھونکی، پرندہ میں چڑھا فتن فقوفیہ فتقونا تبری الاقما والابرص باذن، عیسیٰ کیا تمہیں وہ دن یاد نہیں کہ جب تم میرے اذن سے معذرات اندھوں کو ٹھیک کر دیتے تھے؟ کیا تمہیں وہ دن یاد نہیں؟ وَإِذْ الْمَوْتَ بِإِذْنِي، اور کیا ایسا تمہیں یاد نہیں کہ جب تم میری اجازت دیا کرتے تھے، میری اجازت دینے کے بعد تم مردے پر ٹھوکر مارتے تھے، وَإِذْ الْمَوْتَ بِإِذْنِي، تم موت کو حیات میں تبدیل کر دیتے تھے بِإِذْنِی، میرے اذن سے۔ یعنی اتنا بڑا نبی ہے لیکن اپنے ہر عمل میں خدا کی مرضی شامل ہے۔ خدا سے اجازت لی، پتلا بنایا، پھر خدا سے اجازت لی، اس میں روح پھونکی اڑ گیا، خدا سے اجازت لی، معذرات نابینے کو بینائی دے دی، خدا سے اجازت مانگی، مردے کو زندہ کر دیا۔ یعنی عیسیٰ کے ہر عمل میں خدا، یعنی عیسیٰ کے ہر عمل میں خدا کی رضا شامل ہے۔ بھائی یہی تو کہہ رہے، خدا کا علم موجود ہے۔ اتنا بڑا نبی ہے، بہت توجہ، اتنا بڑا نبی ہے مگر بغیر خدا کے علم سے کوئی کام انجام دے نہیں سکتا۔ یہ عیسیٰ کی منزلت، اور اب میرے نبی کے یا نبی انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ، اے میرے حبیب ہم نے تجھے ہر چیز کی اجازت دے دی، تیری مرضی، اب جان کے تو ٹکڑے کر دے تیری مرضی، سیرت کو پلٹا دے تیری مرضی، کسی کو ہاتھوں پر اٹھا دے تیری مرضی، انگریزوں سے کلمہ پڑھوا لے تیری مرضی، کسی کو اپنے در سے بھگا دے تیری مرضی۔ صلوات پڑھے محمد۔ خدا قدر بھی کہتی ہے عیسیٰ کی اور میرے نبی کی منزلت میرے نبی کی، تو کیا کہا؟ دیکھو اللہ نور ہے، محمد اب آپ کو میں اللہ نے نور کی تعریف ہوگی، محمد نور ہے، یہی ہے نا، یہی ہے نا، قرآن نور ہے، ایمان نور ہے۔ خدا کی قسم اب محمد کے بعد وہی قرآن کا وارث ہوگا کہ جو نور ہوگا، اس لیے کہ قرآن کی منزلت کے اللہ انزلنا حاضر قرآن اعلیٰ جبری لڑائے تو خاصن متصبر من خشیت اللہ۔ کیا کہہ رہا اللہ؟ دیکھو کہ قرآن وہ ہے کہ اگر ہم اسے پہاڑ پر نازل کر دیتے تو پہاڑ خوف خدا سے ریزہ ریزہ ہو جاتا ہے۔ تو کیوں ریزہ ریزہ؟ اس لیے کہ پہاڑ ہے خاکی، قرآن ہے نوری، اور خاکی میں صلاحیت نہیں کہ وہ نوری کا وارث بن جائے، وہ نور کو حمل میں لے لے۔ بھائی خاکی اس درجے پر فائد نہیں ہے۔ تو پتہ یہ چلا کہ محمد کے بعد قرآن کا وارث وہی ہوگا جو خود نور ہوگا۔ اس لیے اگر کسی انسان پر اتار دیا جائے تو انسان ریزہ ریزہ ہو جائے۔ انسان تو بہت کمزور ہے، پہاڑ بہت مضبوط ہے، اور اگر پہاڑ سے زیادہ کوئی مضبوط ہے دنیا میں ہوگی تو اللہ اس کی مثال دیتا۔ تو پتہ ہی چلا قرآن کا وارث وہی ہوگا بعد محمد کہ جو خود نور ہوگا۔ اس لیے قرآن نور ہے تو پتہ سے کیسے چلے کہ نور ہے کون؟ بھائی بہت توجہ، اب میں ایک آیت کا سہارا لوں گا، میں کئی طریقے سے ثابت کروں گا، ایک آیت کا سہارا لوں گا، ایک روایت کا سہارا لوں گا۔ بھائی اللہ نے کہا کہ ما کنت تدری ما الکتاب ولا ایمان ولکن جعلناہ نورا۔ حبیب یہ قرآن بھی نور ہے، یہ ایمان بھی نور ہے، تو پتہ یہ چلا ایمان نور ہے، ایمان نور ہے، ایمان نور ہے۔ اب خندق میں میرے نبی نے علی کو دیکھ کر کہا بردل ایمان ہے علی کل کفر، آج کل ایمان کل کفر کے مقابلے میں جا رہا ہے، تو اب پتہ چلا وہ صاحب ایمان کا صلوات پڑھے محمد۔ ایمان نور ہے جسے رسول خندق میں کہے کہ آج کل ایمان کل کفر کے مقابلے میں جا رہا ہے، جسے نور نہیں ہوگا بھائی اس سے زیادہ میں ثابت نہیں کر سکتا۔ تو اللہ نور، میرا نبی نور، ایمان نور، قرآن نور، اور محمد کا وارث علی نور۔ اچھا نور ہے نا۔ آخری بات اور اس کے بعد بات ختم کر دوں گا۔ قرآن نور ہے، اللہ نور ہے، میرا نبی نور ہے، ایمان نور ہے، علی نور ہے۔ میں نے ثابت کر دیا اور مجھے بولنے کا حق ہے، قرآن سے پھر آواز سے۔ اچھا کلمۃ العقیدہ کا تذکرہ کر رہا تھا نا، وہ جب اس کی اور تھوڑی آج وضاحت کر دوں اور میٹر کو بھی ختم کر دوں یہاں پر، اس لیے کہ آج آخری مسجد ہے۔ اب علی نور، نبی نور، ایک مرتبہ نور نے نور سے کہا یا علی جاؤ لوگوں کو العقیدہ کی دعوت دے۔
کیا کہا؟ جاؤ لوگوں کو ذوالعشیرہ کی دعوت دے دو. دعوت کس چیز کی تھی؟ دعوت کس چیز کی تھی؟ رسول کیوں بلانا چاہتے تھے اس وقت؟ اسلام کی دعوت دینے کے لیے نا، توحید بتانے کے لیے. جی یہی ہے نا کہ وہ آ جائیں گے، ہم اپنی رسالت کا اعلان کر دیں گے. لیکن میں وقت آپ کا برباد نہیں کروں گا، میں آپ کو نتیجہ دوں گا بہت توجہ کے ساتھ. نہیں بھلے کیا کچھ بولیے نا، لیکن آپ کی سماعت میرے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. تو کیا کہا؟ یعنی جاؤ دعوت دے دو. دعوت تھی اسلام کی، لیکن نبی کون سی دعوت دے رہے تھے؟ کھانے کی. عجیب بات. دعوت تھی اسلام کی، نبی دعوت کون سی دے رہے ہیں؟ کھانے کی. کیا پکا تھا؟ بکرے کی ران پکی تھی. یہ بھی تاریخ میں ملتا ہے، بکرے کی ران پکی ہوئی تھی، یہی پکی تھی نا. دعوت تھی اسلام کی، نبی دعوت دے رہے ہیں کھانے کی. بھائی بڑی عجیب بات ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ نبی کی زبان پر تو کھانا تھا لیکن دل میں اسلام تھا. بھائی خدا کی قسم، جہاں زبان میں کچھ ہو دل میں کچھ ہو اسی کو تو تقیہ کہتے ہیں. تو اے مسلمانوں، جب اسلام کی پہلی ابتدائی تقیہ سے ہوئی ہے تو اس کی امت کو تقیہ سے پرہیز نہیں کرنا چاہیے. جب ابتدائی تقیہ سے ہو رہی ہے آپ کو تقیہ سے پرابلم کیا ہے؟ تقیہ رسول اچھا کہا جاؤ علی دعوت دے دو. پورا مولا کہنا گئے. تمام پورے جو بڑے بڑے جو کفار تھے، قطبہ و طیبہ شیبہ، بڑے بڑے بدمان رجال، ابو لہب، ابو جہل، ابو سفیان، سب کو مولا کائنات نے دعوت دے دی. ٹھیک ہے نا، دعوت دے دی. اچھا دعوت کس کے گھر میں ہو رہی تھی؟ کس کے گھر میں ذوالعشیرہ کی دعوت ہو رہی تھی؟ ابو طالب کے گھر میں نا. اچھا بھائی ملا تو کہتا ہے ابو طالب کافر تھے. بھائی میں سوال کرتا ہوں آپ سے کہ ابھی اگر مجھے آپ کا گھر استعمال کرنا ہے، مثال کے طور پر وکیل صاحب بیٹھے ہیں، میں نے کہا وکیل صاحب مجھے مشن کے تحت ایک پروگرام کرنا ہے، کیا میں آپ کا گھر استعمال کر سکتا ہوں؟ تو اس کے لیے مجھے اجازت لینی پڑے گی نا. بغیر اجازت کے کام بنے گا نہیں. ٹھیک ہے نا، اجازت لینی پڑے گی. تو اگر یہ اجازت دے دیں تبھی تو میں کر پاؤں گا نا. اور اگر یہ کام کسی مشن کے تحت ہو تو یہ اجازت کے ساتھ ساتھ یہ بھی ضروری ہے کہ وہ بھی اس مشن میں شامل ہو. بھائی اگر جب تک مشن میں شامل نہیں ہوں گے بھائی تب تک یہ اجازت دیں گے نہیں. تو مسلمانوں بتاؤ، جس گھر میں ذوالعشیرہ کی دعوت ہو رہی تھی وہ گھر کس کا تھا؟ والی بات ہے یہ 2+2 والی بات ہے. یہ کوئی سطح عمومی سے بدل باتیں نہیں ہو رہی. اچھا دعوت دے دی. پکا کیا تھا؟ بکرے کی ران. عرب کا حال جانتے کیا تھا؟ عرب جو ہے وہ ایک ایک بکرا ناشتے میں کھایا جاتا ہے، کھانے کے بڑے شوقین. اور مرحبا اختر کا حالت یہ تھا کہ جن کو مولا کائنات نے ضرب میں پہنچانا تھا وہ ایک ایک گائے کا ناشتہ کرتے تھے. ناشتے میں ایک ایک گائے کھا جاتے تھے، اتنے زیادہ گوشت ہوتے. تو اپنی اتنی بڑی ران کیا ہے نہیں سکتی، اس کی کچھ اہمیت ہے اتنی بڑی ران کی. یعنی روایت میں ملتا ہے، تاریخ ملتا ہے، کھانا اتنا ہوا تھا کہ ایک ٹھیک ٹھاک جو کھانے والا آدمی ہے نا وہ بھی پیٹ بھر کے نہیں کھا سکتا. لیکن تاریخ کیا بتاتی ہے کہ سب نے پیٹ بھر کے کھایا. کیسے کھایا؟ پہلے میرے نبی نے کھایا، بعد میں سب نے کھایا. میرے نبی کا لعاب کھانے میں لگنا ہی تھا. اللہ نے اس کھانے میں اتنی برکت دے دی کہ سب سیر و سیراب ہو گئے. خدا کی قسم یہی تو فرق ہے دیگر انبیاء میں اور میرے نبی نے. ابھی میرے نبی نے اعلان نہیں کیا، موجودہ پہلے دکھا دیا. دیگر انبیاء اعلان پہلے کرتے ہیں، موجودہ بعد میں دکھاتے ہیں. میرا نبی موجودہ پہلے کرتا ہے، اعلان نبوت بعد میں کرتا ہے. کھانا ہو گیا، سب نے پیٹ بھر کے کھا لیا. اور جب کھا لیا نا تو لوگ جانے لگے. جب لوگ جانے لگے جناب ابو طالب نے کہا اپنے غلام میں جاؤ دروازے پر کھڑے ہو جاتے، کوئی جا نہیں پانا، کسی کو جانے نہیں دینا. اس لیے کہ کھانے کے بڑے شوقین ہیں، یہ کھانا کھا کر بھاگ جائیں گے، دروازے پر کھڑے رہو. اب جیسے ہی وہ کھانا کھا کر اٹھنے لگے ایک مرتبہ میرا نبی کھڑا ہوگا. اب جیسے ہی میرے نبی نے اعلان توحید کرنا چاہا ایک مرتبہ ابو لہب اٹھا اور اٹھنے کے بعد نبی کی طرف بڑھا بے حرمتی کرنے کے لیے. اب جیسے ہی بڑھا ایک مرتبہ جناب ابو طالب نے پکڑا اور پکڑنے کے بعد اسے وہیں بیٹھا کے کہا بیٹھ جاؤ. پکڑا اور پکڑنے کے بعد وہیں بیٹھا دیا، کہا بیٹھ جاؤ. اب جب وہ بیٹھ گیا تو ایک مرتبہ میرے جناب ابو طالب نے کہا یا سیدی یا مولائی قم، یا سیدی یا مولائی، اے میرے سید و سردار، اے میرے آقا مولا آپ کھڑے ہو جائیے.
मतलब मेरा नाम खड़ा हुआ तो कलम और बोलिए क्या बोले बल्लिग रिसालत रब्बी, वो बोल दीजिए जो आपके दिल में है, जो अल्लाह की तरफ से आपको मिला है। बल्लिग तबलीग कर दीजिए, रिसालत उस रिसालत के रब्बी जो आपके रब की तरफ से है। खुदा के सब किसने कहा? किसने कहा? ये खुदा जनाब अबू तालिब ने कहा, जनाब अबू तालिब ने कहा और रसूल ने बोलना शुरू किया। तो आज रसूल किसकी बदौलत बोल रहे हैं बुलशीरा में? क्या कहना बात कीजिए, आज रसूल किसकी बदौलत बोल रहे हैं बुलशीरा में? भाई तुमको जवाब यही मिलेगा कि आज जो रसूल बुलशीरा में कलाम कर पा रहे हैं वो अबू तालिब की बदौलत कलाम कर पा रहे हैं। तो मैं कहूँगा मेरे परवरदिगार तुम मान न मान, लेकिन तेरे अबू तालिब का तो एहसान हो गया तेरे हबीब पर। तूने तो अपने हबीब को बड़े नाजों से पाला है ना। अरे जब पेट में था तो बाप को उठा लिया ताकि बाप का एहसान न हो नबी पर। जब 5 बरस की उम्र हुई तो माँ को भेज दिया ताकि माँ का एहसान न हो सके नबी के ऊपर। तो न बाप का एहसान है नबी पर, न बाप का एहसान है नबी पर। लेकिन ये मेरे परवरदिगार अबू तालिब का तो एहसान हो गया तेरे नबी पर। एक मर्तबा अजब नहीं खुदा की आवाज़ आए, देखो अगर अबू तालिब ने एहसान किया है तो मैं एहसान का बदला एहसान से चुका दूंगा। मैं कहूँगा मेरे परवरदिगार अबू तालिब ने तो कह दिया बल्लिग रिसालत रब्बिक, बहुत तवज्जो, बल्लिग रिसालत रब्बिक, हबीब कह दीजिए रिसालत की जो आपके अल्लाह की तरफ से आई है। तो अजब नहीं खुदा की आवाज़ आए, देखो अगर अबू तालिब ने 3 लफ्ज़ का इस्तेमाल किया है तो मैं भी 3 लफ्ज़ का इस्तेमाल करूंगा। आने दो इन्हें गदीर, मैं भी कह रहा या रसूल बल्लिग मा उनज़िला इलैका मिन रब्बिक। देखो मैं एहसान का बदला खैर से देने वाला हूँ और ऐसा तरीके से इसका बदला चुनाऊंगा। अगर अबू तालिब ने कहा बल्लिग रिसालत रब्बी तो मैं भी अपने हबीब से कह रहा हूँ बल्लिग मा उनज़िला इलैका कमा बल्लगत रिसालत। तो इधर भी बल्लिग रिसालत रब्बी, उधर भी बल्लिग रिसालत रब्बी। लेकिन मैं कहूँगा मेरे परवरदिगार अभी इंसाफ नहीं हुआ, अभी इंसाफ नहीं हुआ। इसलिए कि इससे पहले भी अबू तालिब ने कोई जुमला अदा किया था। भाई नौजवान सुन रहे हैं कि नहीं? अबू तालिब ने भी इससे पहले भी कुछ कहा था। क्या कहा था? अबू तालिब ने इससे पहले कहा था या सैयदी या मौलाई। अबू तालिब ने तेरे हबीब को मौला कहा था, तेरे हबीब को सैयद कहा था। तो एक मर्द खुदा ने कहा देखो अगर अबू तालिब ने मेरे हबीब को मौला कहा था तो कदीर में मैं भी कहलवाऊंगा मन कुन तो मौला एहसान अबू तालिब का है तो मैं एहसान चुका दूंगा। क्या कहना बहुत ये है बुलशीरा की दावत। अच्छा कितने लोग थे बुलशीरा में नहीं मालूम, लेकिन सिर्फ 2 ही औरतों का तस्करा मिलता है। औरतों में एक सफिया बिन्ते अब्दुल मुत्तलिब और दूसरी फातिमा बिन्ते मोहम्मद। मुसलमान कहते हैं 4 बेटियां थी नबी की। खुदा कसम हर मार्के पे मुझे सिवाय फातिमा ज़हरा की कोई और बेटी नजर नहीं आई। खंदक में उहद में जनाब सैयदा मौजूद। जब महर की बात होती है तो मेरे सैयदा पर गुफ्तगू होती है। किसी मुल्ला से पूछ लो कि आप सैयद हो तो वो कहेगा हाँ सैयद है। अच्छा सैयद हो तो नस्ल कहाँ से चली? कहते हैं जनाब सैयदा से। अच्छा 4 बेटियां थी तो बाकी 3 की नस्लें कहाँ गई? हाँ बाकी और 3 में नस्लें कहाँ गई? तो भाई ये सवाल होता है। तो 2 औरतें मिली हैं बुलशीरा में। अच्छा एक मौका मेरे नबी ने कलाम किया कि आखिरी बात है। मेरे नबी ने कहा देखो अल्लाह के अब्दुल मुत्तलिब मैं अल्लाह की जानिब से भेजा हुआ रसूल हूँ। देखो मेरी इत्तबा करो ताकि तुम्हारे लिए दुनिया में भी खैर हो, तुम्हारे लिए आखिरत में भी खैर हो। और है कोई जो मेरी मदद करे? कितना सा जुमला है, कितना सा क्या मैं अल्लाह की जानिब से भेजा हुआ रसूल हूँ, मेरी इत्तिबा करो, दुनिया में भी खैर है आखिरत में भी खैर है। और है कोई जो मेरी मदद करने वाला? बस इतनी सी बात है। लेकिन इस बात की अगर आप गहराई में जाएंगे तो खुदा की कसम इतनी सी बात में नबी ने पूरा उसूल दीन बतला दिया। आप कहेंगे कैसे? बस मैं कहूँगा रसूल ने कहा मैं अल्लाह की जानिब से आया हूँ, तौहीद बतला दी। मैं अल्लाह की तरफ से भेजा हुआ रसूल हूँ, नबूवत बतला दिया। वो अल्लाह जो आदिल है अदालत बतला दी। मेरी इत्तिबा करो आखिरत में खैर हो जाएगी, क़यामत बतला दिया। है कोई जो मेरी मदद करे, इमामत बतला दिया। भाई उसूल दीन पूरा बतला दिया, तौहीद भी
बतला दी, नबूवत भी बतला दी, अदल भी बतला दी, इमामत बतला दी, क़यामत सब बतला दिया। अच्छा सब बतला दिया एक मरतबा। इतना बड़ा छोटा सा जुमला है रसूल खुदा का। अब जैसे रसूल ने ये कहा ना एक मरतबा, है कोई जो मेरी मदद करे? कोई नहीं उठा, कोई नहीं उठा सिवाय एक 10 बरस के बच्चे के। मतलब वो उठा होते के बाद कहता है, या रसूल अल्लाह मैं आपकी मदद करूंगा, मेरी पीढ़ियाँ कमजोर है, मेरा कद छोटा है, लेकिन मैं आपकी मदद करूंगा। किसने कहा? 10 बरस के बच्चे ने कहा। अब जैसे 10 बरस के बच्चे ने कहा ना, एक मतलब रसूल ने कहा यानी ताल अली मेरे करीब आओ। अली को करीब बुलाया। अब जब करीब बुलाया तो एक मरतबा रसूल खुदा ने कहा, रसूल ने कहा अब्दुल मुत्तलिब की औलाद देखो, हादा अली इब्न अबी तालिब, हादा खलीफती वाक़ी व वसी फी दुनिया वल आखिरत। देखो ये मेरा भाई, ये हादा अली इब्न अबी तालिब, ये अली आखिरी बात है, हादा अली इब्न अबी तालिब, ये अली इब्न अबी तालिब है, हादा खलीफती, ये मेरा खलीफा है, वाक़ी ये मेरा भाई है, व वसी और मेरा वसी है, फी दुनिया वल आखिरत, ये दुनिया में भी मेरा वसी है, ये आखिरत में भी मेरा वसी है। भाई नबी ने ये कहा ना, क्या कहा नबी ने? देखो ये मेरा भाई है। मैं खुदा के दिन अगर आप दुलशीरा को पूरा गौर करें, पूरे दुलशीरे के वाक़या को मुहासरा करें, तो खुदा कसम आपको कलमा समझ में आ जाएगा कि हकीकी कलमा है क्या, हकीकी कलमा है क्या, हकीकी कलमा क्या है। और रसूल ने कहा मैं अल्लाह की जानिब से आया हूँ, ला इलाहा इल्लल्लाह। एक मरतबा आदमी खड़े हुए, या रसूल अल्लाह आप अल्लाह के रसूल हैं। अली ने कहा मोहम्मद रसूलुल्लाह। अब जैसे अली ने कहा मोहम्मद रसूलुल्लाह, एक मरतबा मोहम्मद ने कहा ये मेरा भाई है, ये मेरा खलीफा है, ये वली है। मोहम्मद ने कहा अली वलीउल्लाह, तो पता ही चला मोहम्मद ने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह, अली ने कहा मोहम्मद रसूलुल्लाह, फिर मोहम्मद ने कहा अली वलीउल्लाह। तो आज अली ने कहा मोहम्मद रसूलुल्लाह, वो सारी दुनिया कहती है, और जो मोहम्मद ने कहा अली वलीउल्लाह, वो सिवाय हमारे कोई और नहीं कहता। क्या कहा? देखो मैं हिफाजत करूंगा, अल्लाह के नबी मैं मदद करूंगा आपकी, खुदा की कसम। और किस तरीके से मदद की अल्लाह के रसूल ने, तारीफ गवाह है, ये आसमान शाहिद है कि जब भी रसूल के दीन पर मुसीबत आई है तो सिवाय अली और औलाद अली की कोई नजर नहीं आई। जब माले गनीमत की बात आई तो तमाम लोग इकट्ठा हो गए, लेकिन जब भी रसूल पर घमसान का लग पड़ा तो सिवाय अली के और बात अली जैसे हुसैन की कोई और नजर नहीं आया। हाँ दादा आज 9 मुहर्रम है ना, आज आखिरी मजलिस है, अशरा खत्म होने वाला है। आज हुसैन आपके साथ है, कल हुसैन आपसे रुखसत हो जाएंगे। अगर कोई बीमार किसी फर्शियादा पर खाक होगी, अरे हुसैन हमसे रुखसत हो रहे हैं, आज आखिरी दिन है, अरे जितना हो सके गिरिया कर लो। रसूल खुदा को उनके नवासे का पुरसा दे दो। जानते हो रावी कहता है, मक्तल लिखता है, जब हुसैन के जंगी खजाने में कोई नहीं बचा ना, तो एक मरतबा हुसैन